बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। हुजूर वाला, क्या हाल है आपके? कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। मैं वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का शुक्रिया अदा करता हूँ। हुजूर वाला, गुज़िश्ता रोज़ मैंने एक वीडियो बनाई थी और आपको बताया था कि किस तरीके से पाकिस्तानी फैमिली पाकिस्तान में तकरीबन 1.5-2 करोड़ रुपए खर्च करके बरतानिया जाती है और बरतानी में जाके रुल जाती है। उनको हकीकत का अंदाज़ा होता है कि जो जॉब लेके वो कर पाकिस्तान से निकले थे, लेकिन बरतानिया पहुंचे तो पता चला कि जनाब वो जॉब तो थी नहीं। अब वो वहाँ पर बेयारो मददगार बैठे हुए हैं, बिना साहिबान के बैठे हैं। लेकिन आज उससे ज़्यादा एक और खौफनाक वाक़या रिपोर्ट हुआ। मैंने कल अपनी वीडियो के अंदर ये बात बोली थी कि आप घूमने जाना चाहते हैं, पूरी दुनिया के दरवाजे आपके लिए खुले होंगे अगर आप घूमने जाना चाहते हैं। लेकिन अगर आप कोई गैर कानूनी काम करेंगे, आप यकीन जानिए आपके अपने घर के दरवाजे आपके लिए बंद कर दिए जाएंगे। ये बड़ा सिंपल सा उसूल है। तो कोशिश कीजिए आप घूमने ज़रूर जाएं, या आपने अगर इमिग्रेशन अप्लाई करनी है बिल्कुल करें, लेकिन ये काम ना करें क्योंकि उसके बड़े संगीन किस्म के नतायज होंगे। जो काम मैं अब आपको बताने जा रहा हूँ, जो एक पाकिस्तानी ने किया था, एक भारतीय ने किया था और उसकी वजह से उसकी मौत वाक़ई हो गई और पाकिस्तानी को तकरीबन 25 साल जेल में भेज दिया गया। अब ये वाक़या है कि इस पर आज ज़रा डिटेल में बात करते हैं। जनाब, हुआ ये कि फरवरी 19 में, मतलब फरवरी का वाक़या है ये, और 19 फरवरी को एक पाकिस्तानी लड़के को गिरफ़्तार किया। 25 साल ये लड़का था, इसका नाम था शाज़ेब खालिद, 25 साल। और इस पर इल्ज़ाम आयद ये किया गया कि इसने एक भारतीय शहरी जिसकी उम्र तकरीबन 36 साल थी, तमिलनाडु से इसका ताल्लुक़ था, भारत के इलाके, विघ्नेश इसका नाम था, इसकी फैमिली मौजूद थी, इसकी बीवी, इसके बच्चे मौजूद थे, और इसने इसको बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया। विघ्नेश को अस्पताल ले जाया जाता है। ये एक आप समझ लें कि हादसा होता है और हादसे में विघ्नेश काफ़ी ज़्यादा ज़ख्मी हो जाता है, इसको अस्पताल ले जाया जाता है, लेकिन वहाँ उसकी मौत वाक़ई हो जाती है। बाद में इस शाज़ेब खालिद नामी शख्स को गिरफ्तार किया जाता है। 25 साल ये नौजवान है और अब इसको जो सज़ा सुनाई गई है उसके मुताबिक जनाब वो 25 साल जेल के अंदर पूरी की पूरी कैद काटेगा। लेकिन ये बेसिकली हुआ क्या? होता यह है कि विघ्नेश भारत के मैंने आपको बताया ना, तमिलनाडु से इसका ताल्लुक होता है। ये गैर कानूनी तरीके से बरतानिया पहुँचता है अपनी फैमिली के साथ। जहाँ तक मुझे पता चला है ये गैर कानूनी तरीके से बरतानिया के अंदर पहुँचता है। आप गैर कानूनी तरीके से किसी भी मुल्क के अंदर जाएंगे और आप वहाँ पर रोज़गार की तलाश में जाएंगे तो यकीन जानिए आपके अपने हमवतन, चाहे वो भारतीय हो, चाहे वो पाकिस्तानी हो, चाहे वो बंगाली हो, चाहे वो किसी और मुल्क से ताल्लुक़ रखते हो, आपके हमवतन आपका ऐसा इस्तेहसाल करेंगे कि यकीन जानिए वो इस्तेहसाल आपका अपने मुल्क के अंदर नहीं होता होगा। आपने सुना होगा कि जिसके पास कवाइफ मौजूद नहीं होते, डॉक्यूमेंट्स मौजूद नहीं होते, उसको सही वेजेस पर नौकरी नहीं मिलती, उसको सही तनख्वाह पर नहीं रखा जाता, क्योंकि पता होता है कि जनाब ये तो मजबूर है, ये कहीं और जा नहीं सकता है, ये गैर कानूनी तरीके से यहाँ पर आया है, गैर कानूनी तरीके से रह रहा है। और फिर उसको डराया धमकाया जाता है कि यार अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो मुझे 2 सेकंड लगेंगे पुलिस बुलाने में और मैं तुम्हें पकड़वा दूंगा। तो बच्चे जो बंदा गया हुआ होता है बेचारा, वो भी हालात से मजबूर होता है और अपना इस्तेहसाल करवाने पर मजबूर हो जाता है। विघ्नेश बरतानिया पहुँचता है और बरतानिया में जाके एक पाकिस्तानी रेस्टोरेंट में जॉब शुरू करता है। पाकिस्तानी जो रेस्टोरेंट होता है उसका मालिक होता है, उसका नाम होता है इस्माइल। ये इसके साथ एक वर्बली कॉन्ट्रैक्ट करता है। रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट इसलिए नहीं होता है क्योंकि रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए सामने वाले के कवायद भी तो डालने पड़ेंगे ना कॉन्ट्रैक्ट के अंदर, इसलिए वर्बली ज़बानी कलामी एक मुआहदा होता है। और इस मुआहदे के मुताबिक इस्माइल नामी पाकिस्तानी जो बिजनेसमैन होता है, ताजिर होता है, और वो कहता है कि मैं आपको अपने रेस्टोरेंट में नौकरी देने को तैयार हूँ मैनेजर की हैसियत से, लेकिन आपकी तनख्वाह बहुत ही मामूली होगी और आप 5 साल तक मेरे रेस्टोरेंट के अंदर काम करेंगे। विघ्नेश के पास कोई चारा तो होता नहीं है, वो कहता है चलो ठीक है यार मैं कर लेता हूँ। लेकिन उसके कुछ ही अरसे के बाद, जब ये जॉब लग जाती है उसकी, कुछ अरसे के बाद इसको एक अच्छी जॉब ऑफर हो जाती है। ये अपनी जॉब यहाँ से पाकिस्तानी रेस्टोरेंट से इस्माइल नामी जो बंदा है उसके पास से जॉब छोड़ना चाहता है, उसने जॉब छोड़ दी। अच्छा, मैंने आपको बताया ना कि आपके हम वतन, क्योंकि वहाँ पर पाकिस्तानी बैठे हुए हैं, भारतीय बैठे हुए हैं, बंगाली बैठे हुए हैं, जो कम्युनिटी वहाँ पर बनाई हुई है वो यहीं से लोग गए ना, तो उनको पता होता है कि यार ये मजबूर है, इस काम से हम इसका इस्तेहसाल करते हैं, काम इसको बड़ा गधों की तरह करवाएंगे लेकिन पैसे इसको चंद देंगे। अब आगे क्या होता है, ये जनाब नौकरी छोड़ना चाहता है, कहता है यार मैं नौकरी नहीं करना चाहता आपके पास, और उसके बाद ही दूसरी नौकरी पे चला जाता है। इस्माइल को गुस्सा आता है, उसने कहा यार इसने मेरे साथ वर्बली जो है ना वो कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ था 5 साल का और ये दूसरी जगह चला गया। अब ये एक बंदे को रखता है शाज़ेब खालिद, ये भी पाकिस्तान से आया होता है, ये भी नौकरी की तलाश में होता है, कहता है यार मैं तुम्हें नौकरी दूंगा, तुम्हारी मनपसंद पैसे भी तुम्हें दूंगा, लेकिन तुम्हें मेरे लिए एक काम करना पड़ेगा।
اچھا وہاں پر جتنے بھی اسٹوڈنٹس جاتے ہیں وہ ظاہر سی بات ہے ہر طرح کا کام کرنے پر مجبور ہوتے ہیں. اس سے کہا کہ تم ایک کام کرو, یہ وگنیش نامی بندہ ہے, اس کو ڈراؤ, اس کو دھمکاؤ. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس نے ایک ایگو والا معاملہ آ گیا کہ بھائی میرے پاس سے نوکری چھوڑی, اور دوسرا وگنیش جہاں جاتا تھا وہ اس پاکستانی ریسٹورنٹ کی اور اسماعیل کی, اس کے مالک کی برائی کرتا تھا. وہ کہتا تھا کہ یار یہ صحیح بندہ نہیں ہے, یہ لوگوں کا استحصال کرتا ہے. بھلے وہ سچ ہی بیان کیوں نہ کرتا ہو, لیکن ایک طریقے سے وہ برائی کے زمرے میں آتا تھا. وہ کہتا تھا کہ جناب یہ صحیح بندہ نہیں ہے, یہ لوگوں کا استحصال کرتا ہے. میں نے بڑی مشکل سے وہاں سے جان چھڑائی, اور پاکستانی جو ریسٹورنٹ کا مالک تھا اسماعیل, اس کو یہ خبریں ملتی رہتی ہوتی تھی. اب یہ ہائر کرتا ہے شاہ زیب خالد کو اور کہتا ہے میں تمہیں نوکری دوں گا, پیسے بھی دوں گا اچھے, لیکن تم نے پتہ ہے کیا کرنا ہے, تم نے ایک کام یہ کرنا ہے, اس کو ڈرانا ہے. ایک گاڑی کا حادثہ اس کے ساتھ کرو اور کچھ اس طرح سے کرو کہ یار اس کے نا ہوش ٹھکانے آ جائے, اس کو لگے کہ یار موت مجھے نا چھو کے گزر گئی ہے. مارنا نہیں ہے لیکن ڈرانا ہے. اگر مار دیا تو پھر آپ بدلہ کیسے لیں گے؟ زندہ انسان سے بدلہ لیا جاتا ہے نا, اس کو احساس دلایا جاتا ہے کہ تم نے ہمارے ساتھ غلط کیا. اب کیا کرتا ہے شاہ زیب خالد, یہ ایک رینج روور گاڑی ہوتی ہے اور یہ چوری کی گاڑی ہوتی ہے. یہ چوری کی گاڑی پکڑتا ہے, اپنے دوست سے چوری کی گاڑی لیتا ہے اور اس کے بعد اس کا پیچھا کرنا شروع کر دیتا ہے. وگنیش سائیکل پر اپنے گھر جا رہا ہوتا ہے, راستے میں اس کو پتا ہوتا ہے کہ جناب اسی راستے سے یہ آتا ہے, اسی راستے سے جاتا ہے. اب اس کے بعد یہ کرتا یہ ہے کہ اپنی گاڑی سے اس کو ٹکر مارتا ہے, اور شاہ زیب خالد کی بھی یہ نیت ہوتی ہے کہ میں اس کو ٹکر ماروں گا, اس کے بعد جا کے اس کو کال کروں گا, کہوں گا کہ یہ میں نے جان بوجھ کے کیا, اس کو غلطی مت سمجھنا, اس کو حادثہ مت سمجھنا, یہ جان بوجھ کے کیا. تو آئندہ اسماعیل کے بارے میں یا پاکستانی ریسٹورنٹ کے بارے میں کوئی بھی غلط بات کرنے سے پہلے 100 بار سوچ لینا, کیونکہ یہ چیز تمہارے ساتھ دوبارہ ہو سکتی ہے اور اس سے زیادہ خطرناک ہو سکتی ہے, اس کی شدت اس سے زیادہ ہو سکتی ہے. یہ اس کی نیت تھی, یہ اس کی سوچ تھی. لیکن بھائی آپ پلان تو کچھ کرتے ہو, ضروری تھوڑی ہے کہ وہ ایگزیکیوٹ ہو جائے. اب ہوتا یہ ہے کہ یہ بندہ جب جا رہا ہوتا ہے, یہ پیچھے سے اس کو ٹکر مارتا ہے, وہ ٹکر کافی زور کی ہو جاتی ہے, کافی زور کی ٹکر ہوتی ہے, بھاگ جاتا ہے. وگنیش کو جو ہے وہ ہسپتال منتقل کیا جاتا ہے. جب ہسپتال منتقل کیا جاتا ہے وہاں پر جا کے اس کی موت واقع ہو جاتی ہے. اب اس کے بعد گرفتار کیا جاتا ہے شاہ زیب خالد کو. شاہ زیب خالد جو ہے وہ طوطے کی طرح بولنا شروع کر دیتا ہے. اسماعیل کو پکڑا جاتا ہے, 2 اور لوگ ہیں ان کو پکڑا جاتا ہے, اور اس کے بعد جو ہے نا ایک کو تو رہائی مل جاتی ہے کیونکہ اس کے خلاف کوئی ثبوت ان کے پاس نہیں ملتا, لیکن 3 لوگوں کو پکڑ کے اس کے بعد یہ فیصلہ آتا ہے کہ ساری زندگی یہ جیل میں سڑیں گے. مطلب عمر قید کی سزا ہی ہوتی ہے وہاں پر, جو ہے نا پھانسی کی سزا نہیں ہوتی, عمر قید کی سزا سنا دی جاتی ہے. تو لوگ یہ بات آپ کو ضرور کہیں گے کہ باہر جو ہے نا وہ دودھ کی نہریں بہہ رہی ہیں, جائیں اور بالٹی بھرنا شروع کر دیں دودھ کی نہروں سے, لیکن حقیقت اس سے مختلف ہوتی ہے. میرے ایک نہیں ہزاروں دوست بیرون ممالک میں موجود ہیں, اچھی فیملیز ہیں, میری ویڈیوز دیکھتی ہیں, انسٹاگرام پر مجھے میسج کرتے ہیں, انگلینڈ سے بھی میسج آتا ہے, دیگر ممالک سے بھی میرے پاس میسیجز آ رہے ہوتے ہیں. جب بھی انگلینڈ کے اندر ہنگامے ہو رہے تھے تو پاکستانی فیملیز ہو گئیں, بھارتی فیملیز ہو گئیں, وہ اپنی خیریت ہمیں بتاتے رہتے تھے. لیکن آپ یقین جانیے وہ کہتے ہیں کہ زندگی جتنی مشکل یہاں پر ہے نا, اتنی تو ہمارے اپنے وطن کے اندر نہیں تھی. یہاں پر ہر چیز ایک تو پہلی بات خود کرنی پڑتی ہے, دوسرے یہاں پر قوانین بڑے سخت ہیں. اگر آپ نے اپنی آدھی زندگی پاکستان یا بھارت جیسے ملک میں گزاری ہے جہاں پر قوانین کو پیروں تلے رون دیا جاتا ہے اور اتنی زیادہ پکڑ دھکڑ نہیں ہوتی, تو وہاں پر جا کے آپ اس طریقے سے زندگی نہیں گزار پاتے جس طرح سے آپ نے ساری زندگی گزاری ہے. تو دور کے ڈھول نہ سہانے ہوتے. خیر اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے, میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت, اللہ حافظ.